मिथी कालक चिट्टे झाटे लीड़े बीड़े काले, अद्धी राती कज्जल कोठे बाबा दीवे बाले। काजल कोठा। माई चिट्टी ते बाबा काला, या अली तेरे चाहने वालों की खैर, और फिर जमूरा काले का आवाज़ा। इस सदा में जज़ब का नमक लगे मोटे रसीले स्याह काले जामनों का खट्टा मीठा कसीला सवाद। मौला अली के नाम के आहंग की खैर बरकत और खुशबू कुछ इस अंदाज से डराती कि मैं ला महाला पीछे मुड़कर देखने पर मजबूर हो जाता। और फिर इस आवाज़ में टूटते कांच सी खनक, मजबूत सा वक्फ और लहजे की लाजवंती से अंग रंग तो जैसे मेरे कदमों को जकड़ लेते थे। वो अक्सर बारादरी के पास कले की जानिब आ मिलता। उसके किसी झाड़ तले फसकड़ा मारे बैठा या नीम ओंधा कोहनी ठिकाए लेटा होता। शाही मोहल्ले वाले दरवाजे पर नज़र जमाए वो मेरा ही राह देखता रहता, जबकि मैं भी उसे दूर से ही देख लेता था। मेरे करीब पहुंचते ही पल्लू झाड़ते हुए उठ खड़ा होता, पूरे हलक से मौला अली के नाम की जली लगाता, हाथ से सलाम और उबली हुई आंखों में इज्जो इनकिसारी की नमी संभालते हुए अदब से पीछे हो लेता। मैं उद्बदा कर उसे हुदहुद कहा करता था, जबकि उसका असल नाम काले खान था। मैं अपनी लगी बंदी रफ्तार से आगे बढ़ता हुआ बारादरी का चक्कर पूरा करता, फिर कला और रंजीत सिंह की मुड़ी पर एक धुंधली सी निगाह डालते हुए बादशाही मस्जिद की जानिब हो लेता। वहाँ डेरी की सीढ़ियों पर चंद लम्हों के लिए सांस दुरुस्त करने की गर्ज से बैठ जाता। इस दौरान वो किसी मसाहिब की तरह हम हाथ बांधे मेरी बाएं जानिब कुछ फासला रखकर खड़ा रहता। फिर उधर से डोलता बडोलता हुआ जब मैं अपने मुर्शिद हज़रत इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर दाखिल होता तो वो बाहर मेरे जूतों को झोली में डाले बैठा रहता। यहाँ से छुट्टी मिलती तो मेरा अगला पड़ाव भज्जे की दुकान होता। वो नज़र और मगज़ शनाज मुझे देखते ही सिरिपाए का शोरबा और कुलचे बंधवा देता। शोरबे का भदना और कुलचों का भदेरा थामे हुद अब भी मेरे पीछे पीछे ही होता। इस तरह जब मैं सफ़ेदा बाई जम्मू वाली अलमारूफ चिट्टी की चक्करदार अंधेरी टूटी फूटी सीढ़ियों तक पहुँचता तो वो झट से कदम बढ़ाकर मेरे आगे हो जाता। यकीनन उसकी इस जुर्रत रंदाना का मकसद सिखों के समय की इस शिकस्ता बिल्डिंग की तंगो तारीख चक्करदार टूटी फूटी सीढ़ियों पर मेरी राहबरी करना होता था। इस दौरान वो महज एक आध सीढ़ी ही आगे ऊपर होता, जबकि उसका बाएं हाथ मेरे शाने पर रहता। साथ साथ वो मुझे शनासाई भी देता जाता। पाँव से टिटोल लीजिएगा, अगली सीढ़ी ज़रा छोटी है, या पाँव ज़रा ध्यान से धरिएगा, ईंटें ज़रा खिसकी हुई हैं। एक पौन मंजिल ऊपर से ही मुझे माई चिट्टी की दमे की दलदल में मुंह तक धंसी फंसी सांस धनकी हुई ताबड़ तोड़ खांसी की हल्की हल्की आवाज़ें सुनाई देनी शुरू हो जाती, और मुझे यहीं से ही दिखाई देने लगता कि ऊपर खुले आसमान तले टीन के छत वाले डरबानुमा कमरे के बाहर एक झलंगी खाट पर वो गठरी सी धरी पड़ी है। बोसीदा से सरोहिके की चरी हुई ने उसके बेबेड़ मुंह में खनट तक उतरी हुई है। बैठी हुई फूला आंखों में भुजी राख की खंडी सफ़ेदी और दुधियाए झाट घुटन और अंधेरे में 2-2.5 चक्कर काटने के बाद मैं खुद भी चकरा सा जाता हूँ। तवाज़न लड़खड़ा सा जाता है। सांस की धुनकनी धुआं देने लगती है। काले खान जान जाता है कि मेरी जान पे बन रही है। मुझे अपने बाजुओं से मज़ीद सहारा देने की कोशिश करता है। मैं उसे डांट सा देता हूँ। कभी बुर्दबारी से समझाया, भाई काले खान, मुझे जप्फे मारकर खौमाखा की हमदर्दी न जताया कर। मुझे तुम्हारी गुर्बत से इंतहाई गलीज़ किस्म की बदबू का एहसास होता है। मेरी तबीयत मालिश करने लगती है। और फिर तू भी ऐसा कौन सा रुस्तम है जो मुझे संभाला देगा? चर्च चंडू ने तुझे चाट कर रख दिया है। वो जवाब में कमाल डिटाई से जी जी जपता रहता। जब दूसरी मंजिल की गुलाम गर्दिश पे पाँव पड़ते हैं तो हम दोनों के सांस फूले हुए होते हैं। एक दूजे की बाड़ पकड़े बमुश्किल अपने बेसकत पाँव पे खड़ा रहने की कोशिश करते हैं। अब हम दोनों खुदाई ख्वार बुढ़ों का इस मंजिल के बरामदे में कुछ वक्त रुक कर सांस और हिसाब की दुरुस्तगी का जायज़ा लेना ज़रूरी हो जाता। यहाँ कुछ देर रुकने में इसके अलावा और कोई कबाहत न थी कि इधर पेशा कमाने वाली चंद कस्बियों के ठिकाने थे। छोटे छोटे सीलन और हबसदा तारीक कमरे, जिनकी चौखटों के बाहर सरकंडों बेदे मजनू के मूड़ों पर धरी वो आपस में फहश चुगली में मसरूफ़ होती, बल्कि यूं कि दाना डाले दाम बिछाए किसी फकू फकीरू के फंसने का इंतज़ार करती रहती। जो ही किसी के दाने दुनके पर कोई पंछी पड़ता तो वो उसका झटका करने के लिए अपनी कुर्सी या मूड़े पर छालिया सरोता या बिल्ली बिठाकर
कबाड़ फेर कर अंदर चली जाती। मेरा चूँकि यहाँ आना जाना करीब करीब लगा बंदा था, और वैसे भी इस खदली उम्र में बंदा भारू कम और बोझ ज़्यादा हो जाता है। इस रू रियायत के सबब मैं उनकी मुँह मारी या हाथ चलाकी से फ़िलहाल बचा हुआ था, बल्कि अक्सर व बेशतर मेरा लिहाज या एहतराम करने पे भी आमादा खातिर दिखाई देती थी। झट की झट टिकी टेकने के बाद अब हमारे सामने तीसरी मंजिल की जानिब उठने वाली वो ही चक्करदार सीढ़ियाँ होती। तजर्बा बताता है कि बूढ़े के लिए ऊपर चढ़ना और जवान के लिए नीचे उतरना कुछ ऐसा आसान भी नहीं होता। चढ़ने के लिए ताकत व तर्रार चाहिए होती है, और जबकि उतरने के लिए तौर व तवाज़ुन में ताईद होना ज़रूरी ठहरता है। सदियों की खज्जल ख्वारी और खे खाई से मेरे मुशाहिदे में ये भी आया है कि सफ़र या मंजिल जो भी हो, कभी एक सी संगत लेकर हरगिज़ न चलो, खसूमत व ख्वारी आड़े आएगी। पीर फरतूत के हम रिकाब जवाने राना, नातवां के संग तवाना, नादान के साथ सियाना और कच्चे के साथ अगर पक्का हो तो मंजिल मारने में राह की मुश्किल फिर कोई मुश्किल नहीं रहती, बल्कि तफरीह, तरंग और तस्कीन का सामान बन जाती है। खुदाई मारा चांडिया काले खान तीसरी मंजिल की पहली सीढ़ी पर फिर मुझे सहारा देने की जुर्रत में मेरा बाजू थामने का अंधिया जाहिर करता। इस मौके पर अगर मुझ में कुछ फूटने का कुछ यारा होता तो बिन सोचे समझे 2-4 बेनुकत सुना डालता। दरिहाल बहस नाक नतनों की फूं फां या मेरे सीधे हाथ के उल्टे झांपड़ के इशारे से ही वो 2 सीढ़ियाँ ऊपर हो लेता। 14 दिया 42 सीढ़ियाँ। जब 42 जन्मों का कष्ट-जाल बनकर तीसरी मंजिल के बरामदे में अंत होती तो हम दोनों ही अपनी अपनी ज़ात औकात के चक्कर से निकल चुके होते, और ऐसे लजलजे रबड़ के गुब्बारों की मानंद आपस में फंसे खसे होते जिनकी हवा पड़े पड़े ही खिसक गई हो। फेफड़ों में सांस का पिस्टन यूं ठक ठक करता सुनाई देता कि अभी छाम छल्ले तोड़कर धड़प सीने से बाहर आ पड़ेगा। अब हम दोनों बाहम पेवस्त यूं ढह जाते जैसे प्राण छोड़ने पर बादल नाख्वास्ता आमादा खातिर हो। नीचे की निस्बत ये तीसरी मंजिल अपने मकीनों के हवाले से कदरे मुख्तलिफ और महफूज सी थी। यहाँ लद्दे वक्तों की एक पुरानी खोचल डेरादारनी मैडम बशीरा अमृतसरन अपनी चंचल बिली सी नई पुरानी नोचियों के साथ सिर्फ बुकिंग का धंधा करती थी। अदीब और शायर हजरात कहते हैं कि अमृतसर में अगर और कुछ भी ना होता तो इसकी वजह शोहरत के लिए महज सादत हसन मंटो, ए हमीद, अहमद राही, सैफ, हशे काश्मीरी, ज़हीर काश्मीरी, सूफ़ी तबस्सुम और अताउल हक कासमी ही काफ़ी थे। अरबाब तरबुनिशात मुत्तफ़िक हैं कि अगर मुख्तार बेगम, फरीदा और शमशाद बेगम, परी चेहरा नसीम की वालदा, वहाँ न होती तो ठुमरी, ख़याल गीत, गज़ल हमेशा बांझ ही रहते। मगर मैडम बशीरा का कामिल यकीन था कि अगर वो यहाँ पैदा न होती तो अमृतसर न होता, कोई माली गोटले जैसा बसत बसियाँ होता। वो अमृतसरन कहलवाकर बहुत खुश होती थी। मैं उसे अपना पिंडा बचाने की खातिर अक्सर उसकी चापलूसी कर दिया करता था। एक बार मर्तबा मैंने कहीं कह दिया, वाह बशीरा पाई वाह, बाकर खानियाँ, खंड कुलचे, कश्मीरी चाय, हरीसा, क्या बात थी अमृतसर की। वो अबरों की ढीली कुमाने चढ़ाकर पूछने लगी, आपको कैसे पता, आप तो अमृतसरी नहीं हैं। मैंने तुरंत जवाब दिया, अमृतसर वालों का दामाद हूँ, मुझे पता ना होगा तो किसे होगा। हाय हाय, वो हाथ से तासुफ का इजहार करते हुए नाक सुकेड़कर कहने लगी, बुजुर्गों खाना पीना तो दूर की बात, अगर कभी उंगली से मेरे पिंडे का महज नमक ही चख लिया होता तो पता चल जाता कि अमृतसर की असल सौगात क्या थी। वो कई बार मुझे अपने दफ्तर में दम दुरुस्त करने की गर्ज से घड़ी दो घड़ी बैठने की दावत भी दे चुकी थी, मगर मैं अल्लाह की तौफीक से उसे तरह जाता था। मुझे खदशा था कहीं हम दम दुरुस्त करते करते दम गलत ही न पड़ जाएं। हालांकि वो हाजन और बड़ी पक्की पंजवक्ता नमाजन भी थी। यमनी हकीकों की तस्बीह हर वक्त उसके हाथों में झूलती रहती। मगर मैं कहता हूँ कि अकेले दो अकेले में खोचल तवाइफ, घुसट खुसरे, कब्रिस्तान में बूढ़े, बाग में सैर करते हुए बाबे, अखाड़े में जोर करते हुए पहलवान, ग़ुरूब आफ्ताब के बाद किसी अंधे हाफिज से बेतकल्लुफ़ होने से बेहद इज्तनाब बरतना चाहिए। दरी सूरत नताइज बड़े अफसोसनाक और हैरत अंगेज़ बरामद हो सकते हैं। एक बार मैं इस नीम भूतरी हुई बूढ़ी बिल्ली से अपने बुढ़ापे के छीछड़े बचाकर ऊपर चौथी मंजिल की जानिब बढ़ने का सोच ही रहा था कि इसने एक अदाए बुजुर्गाने से आगे बढ़कर मेरा कामता हुआ हाथ पकड़ लिया। हाजी साहब, क्या हुआ जो हम गुनाहगार लोग इस बदनाम जगह पर रहते हैं?
خیر سے آپ کی اس عاجز بندی نے بھی زیارتوں کے علاوہ 2 حج اور 5 عمرے کیے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ بھی حاجی، میں بھی حاجن، اور پھر میں مائی چٹی سے 15-20 برس چھوٹی بھی ہوں۔ کبھی ہمارے پاس بھی گھڑی 2 گھڑی برکت کے لیے بیٹھ جایا کریں، اپنی نگاہ میں رکھیں، ہمیں بھی فیض یاب ہونے کا موقع دیں۔ یاد آیا کہ 1-2 بار تو وہ مائی چٹی کے لیے لایا ہوا کھانا بھی جھپٹا مار کر لے گئی کہ ہمارا بھی آپ پہ کچھ حق ہے۔ اسی حاجن نمازن میڈم بشیرہ کے عین اوپر کھلی چھت پر ٹین کی چھت والا ایک کچا پکا سا کمرہ تھا، جہاں مائی چٹی اپنی بے اعتبار، خستہ خوار، شرمندہ سی زندگی کے بچے کچے سانس پورے کر رہی تھی۔ اس کی جوانی کے الاؤ پہ پانی اور ادھیڑ امڑی کی نیم گرم بھوپل پہ اوس پڑے بھی ایک لمبا عرصہ گزر چکا تھا، مگر زندگی کے خوش دیے میں معدوم سی باقی ہنوز اپنا لب لال کیے ہوئے تھی۔ اس کے سرہانے مٹی کے کورے مٹکے میں پڑا ہوا کفن، مشک کافور، ارکے گلاب، خشک نیم کی پتیاں، اگربتیاں، زمزم کی کپی، خاک نجف کی ڈلی اور 1.5-2 انچ غلاف کعبہ کی ایک قطرن کے ساتھ پنجتنی پنجہ، یہی وہ کل خزانہ تھا جسے حصار میں لیے ہوئے وہ ایک بے سکت و سم، بے زم و دم ناگن کی طرح ادموئی سی پڑی رہتی۔ چڑیا کی چونچ کا دن کا خوراک، پیاس کے لیے 2 قطرے آب، بولو براز سے بیزار، کئی روز ہگے متے بنا ہی بیت جاتے، آنتیں خشک اور پیٹ پتلا پڑ کر پیٹ لگ چکا تھا۔ بس ایک حق حکا تھا جس کے پیندے میں پانی پڑے کئی ساون سوکھے بیت چکے تھے۔ چلم گرم کیے ہوئے کئی جھلستی دوپہریں پرچھائیاں ہو گئی تھیں۔ تڑکی ہوئی چلم میں تمباکو گڑ کی بجائے اس کی جان سے پیاری سرما دانی دھری رہتی تھی۔ اسے کچھ یاد رہے نہ رہے، سرما ڈالنا وہ کبھی نہ بھولتی، مندی رندی ہوئی پھولے پھٹی آنکھوں میں سرمے کی دھاری، جھریوں کے جالے میں پھنسی ہوئی ناک کی جڑ میں موٹا سا مسا جیسے باسی پھول گوبھی پر ڈھنڈل کے پاس ایک بجنگ بور چپک کے مر گیا ہو۔ مائی چٹی کی یہ جان سرما دانی جائفل کے کالے گھاٹ سے بنائی ہوئی تھی کہ جائفل جاوتری لونگ کی تیز مہک اور تن تاثیر کے لہک آشوب چشم کے لیے بہتر و با ہدف ہوتی ہے۔ بانکی سی گردن والی یہ سرما دانی اب سے لگ بھگ 40 برس پہلے جو ہوگی سو ہوگی، مگر اب بھی اس کا مندہ سندہ سا ناک نقشہ بڑا سبھاونا تھا۔ کیا ہوا جو اس کے پیندے کی گول کرسی کناروں پر سے ذرا سی جھڑ گئی تھی؟ اب یہ اپنے توازن پر استادہ نہ رہ سکتی۔ شاید اسی ازرے رنگ کے بگتان میں یہ چلم کے دیگر کاٹ کباڑ کا حصہ بن گئی تھی۔ بٹوارے سے پہلے امبالے میں یہ سفیدہ نینا والی تھی، وہاں سے امرتسر منتقل ہونے پر سفیدہ امبالے والی بن گئی، پھر امرتسر اور لاہور میں وہ سفیدہ بائی امرتسر والی ریڈیو سنگر کہلائی، اور اب لبے گور مائی چٹی کو اس سرما دانی کے علاوہ اگر کچھ تھوڑا بہت یاد پلے تھا تو وہ یہی چیچک رو علی تیرے چاہنے والوں کی خیر والا کالے خان، جس کی کوئی عزت تو دور کی بات 40 سالہ مٹھی چاپی خدمت گزاری کے صلے میں اسے آج تک ایک وقت کی بے عزتی تک نصیب نہ ہوئی تھی۔ اس سے زیادہ کسی مرد یا عاشق کی توہین اور کیا ہو سکتی ہے کہ وہ جسے جنون کی حد تک چاہے اور جس کی خاطر اپنا سب کچھ تیاگ چکے، وہ بت تناس اسے اچھا برتاؤ ایک طرف منہ پھیر کر کبھی پھٹے منہ تک نہ کہے۔ اس عاشق صادق و بھری جوانی شادمانی کے زمانے کے اس وفادار نے کتے کی طرح اس دل و جان کی مالک کا دوارہ نہ چھوڑا۔ قیامت یہ کہ وہ اسے کبھی دھتکارتی بھی نہ تھی اور نہ ہی کبھی اپنائیت کا اظہار کرتی، بس اس کی دی ہوئی سرما دانی کے سرمے سے پتی ہوئی خالی خالی مندی آنکھوں سے کبھی کبھار ایک نظر دیکھ لیتی۔ کالے خان نے بس اسی سرمے بھری نظر کے کالے فسوس سے ریشمہ ختمی ہو کر اپنے کاہو کاٹ سی جوانی کو رنڈی کے غسل خانے سے نکلنے والی گندے موری کا پروردہ کیڑا بنا لیا تھا۔ بس وہ یہی ایک خوش فہمی لیے اپنے پکے کچے 40 سال اس لالائے فام گل اندام شیریں مکال کی نوعمری کی ٹکی پیری اور پھر شباب کی زرد و مرزا و پیزار اور اب بڑھاپے کے اندری بتاوے ندارت کھوسڑے تلے بکھیر بیٹھا تھا کہ وہ کبھی اس کے سرمدانی کو پہلے اپنی چمٹی پھنسی چولی میں دبائے رکھتی تھی، پھر گلوری چھالیا کے بٹوے اور اب کئی برساتوں سے بھوجی خالی تڑکی ہوئی کالی مٹی کی چلر حصہ کھلے آسازے لگانے میں گزار دیتا۔ شاید یہی صدائیں تھیں جو اس کے جنوں اور مائی چٹی کے بتون کے درمیان ایک شکستہ سا پل کی طرح بہر طور موجود تھیں، ایسا جھولا پل جو امتداد زمانہ کے ہاتھوں محض نام و نمود کا رہ گیا ہو، کام کرم اس کا کب کا ختم ہو چکا ہو،
تیز و تند بہاؤ پہ معلق ایسے پل مکفات عشق کی طویل حسرتوں سے تار تار مگر ہنوز کہیں تارے عنکبوت سے بندھے ہوئے ہوتے ہیں۔ سینوں کی بھول بھلائیوں میں پھنسی ہوئی دم برد سانسیں، قلب و نظر کے دھاگوں میں پڑی ہوئی گھانٹیں، صحراؤں میں صدائیں، پاتال اتری باولیوں میں ہواؤں کی اندھون آنکھ گھٹی گھٹی چیخوں اور بکاؤں کی طرح ہوتی ہیں، جو مرنے دیتی ہیں نہ جینے، دکھائی کچھ دیتی ہیں اور ہوتی کچھ ہیں۔ جمورہ کالے، علی تیرے چاہنے والوں کی خیر کہاں کا بھی ایک صدا و بصحرا کی طرح ہی ہوتا، یا شاید کبھی اس ہانگ کے بعد مائی چٹی کے جسم کے خالم خالی مکان سے کوئی ہلکی سی کراہ یا آ کے کوئی مریل سی چوہی سر نکال باہر جھانکتی ہو، پھر فوراً واپس اندر گھس جاتی ہو۔ دیکھنے میں آیا ہے جوئیں اور لیکھیں زیادہ تر زندہ انسانوں کو پڑتی ہیں، مردہ کو نہیں، اور چوہے ان گھروں میں پائے جاتے ہیں جہاں کچھ کھانے کھلانے کو موجود ہو، جبکہ آہیں اور کراہیں بھی وہیں سے نمودار ہوتی ہیں جہاں کوئی حسرت انارکلی کی طرح زندہ دفن ہو کر رہ گئی ہو۔